13 जुलाई तक तो यानी नजर आ रहा था कि इमरान खान की रिहाई कि तेरे पेट ਦੀਆਂ ਕੱਚੀਆਂ ਸੜਕਾਂ ਤੋਂ करप्शन कम हो सकती है करप्शन मतलब 20 से 25 साल जो उन्होंने प्रयास खत्म होने के बाद रेहाम खान शरीफ से रब्ता किया। पीटीआई है और बिलावल की तकरीर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में कर रहा था, सॉरी विद दैट एक्सेंट के Trump doesn't like democracy and you do? Seriously? You sit with Bajwa, you shake hands with Bajwa and you like democracy? So शुक्र है इनके ये जो भाषण होते थे ना, women's rights and human rights, सारे पानी में चले गए। समझ आ गई ये कौन? वो गली नुकड़ का बदमाश नहीं होता जो अच्छी अंग्रेजी बस सीख लेता है तोते की तरह। अमेरिका से अगर पाकिस्तान की तरफ कोई चेंज आएगा, वो देखेंगे कि जो हमने पाकिस्तान के साथ पिछले 2-2.5 साल में किया है, इसमें फ़ायदा किसका था, नुकसान किसका था। कल एक ईरानियन बच्ची की यूनिवर्सिटी में थोड़ी सी मेंटली वो डिस्टर्ब थी, तो वो कुछ बरहना होकर बैठ गई यूनिवर्सिटी में ताकि लोग उसकी तस्वीर लें। उस बेचारी को ना किसी ने मारा ना किसी ने उठाया, क्योंकि समझ आ गई थी कि वो मेंटली डिस्टर्ब है। अब इस बात पे तो यूएन भी बोलता है, सारी दुनिया, अमेरिका, यूरोप मर जाता है कि जी अफगान बच्चियाँ रुल गई, ईरानी बच्चियाँ रुल गई। जो पाकिस्तानी बच्चियाँ रुल रही थी, आर वी चिल्ड्रन ऑफ अ लेसर गॉड? यही सेनेटर शरीफ रहमान ने भी किया था जब औरत मार्च दिन हो रहा था इस्लामाबाद और लाहौर में, तो हमारी बच्चियां लाहौर में निकली हुई थी खान साहब के घर में जमान पार्क में, उन पे लाठी चार्ज, उनके होंठ फाड़ दिए, उनके सर फाड़ दिए। और यहाँ पे इस्लामाबाद में भी लाठी चार्ज हुआ, क्योंकि यहाँ वाले जरा मैट्रिक फेल है, उनको रियलाइज नहीं हो रहा था कि औरत मार्च में और पीटीआई में थोड़ा सा फर्क है, बस औरतें नजर एक मारना शुरू कर दो। तो सेनेटर शरीफ रहमान की ट्वीट है मेरे पास, उसकी स्क्रीनशॉट पड़ी हुई, वो कहती है कि नहीं, लाहौर वालियों को मारे, यहाँ वालियों को मत मारिए, वो गुंडियां हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं, अमेरिका में उनकी कामयाबी हुई है और पाकिस्तान की सियासत के ऊपर जो हमारे पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, जो मीडिया के लोग हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, उनका ये ख्याल है चूँकि अमेरिका जो है पिछले जब से पाकिस्तान वजूद में आया और उसके बाद अमेरिकन्स की जो पाकिस्तान के साथ जो ताल्लुकात भी रहे और इन्वॉल्वमेंट भी रही इस रीजन के अंदर, उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा अमेरिका का इंटरेस्ट रहा है। बट डोनाल्ड ट्रंप की जो पूरी कैंपेन थी, फिर उसके बाद उनकी जो इस वक्त इलेक्शन हुआ है, जीत गए हैं वो, तो उसके बाद भी अभी तक कुछ स्टोरीज़ ऐसी चल रही हैं कि जिससे कुछ लोगों का ये ख्याल है कि इमरान खान साहब जो हैं, डोनाल्ड ट्रंप जो ही जनवरी में प्रेसिडेंट का ऑफिस संभालेंगे तो खान साहब जो हैं वो जेल से बाहर होंगे। बहरहाल पाकिस्तान की जो इंटरनल पॉलिटिक्स है, जुडिशरी को जिस तरह से 26वीं आईनी तरमीम के तहत उसका स्ट्रक्चर चेंज किया गया और अब तो जो आईनी बेंच है उसको भी तश्कील दे दिया गया है। बट क्या हमारी जो भी पॉलिटिकल स्ट्रक्चर हमारा है, जुडिशरी है, एग्जेक्टिव है, लेजिस्लेचर है, अवाम की जो वहाँ पे बात की जाती है, ये अवाम के जो मसाइल हैं, क्या इन तमाम जो एक्शंस लिए जा रहे हैं, डिसीजंस लिए जा रहे हैं, किस हद तक अवाम को फ़ायदा होगा, इन तमाम इश्यूज़ पे हम बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं शंदाना गुलजार साहिबा, रुकन कौमी असम्बली की, पॉलिटिशियन है, सीनियर पीटीआई के सीनियर रहनुमा है। बहुत शुक्रिया आपका, आप तशरीफ़ लाएँ जी। सबसे पहले ट्रम्प साहब की ये जो पूरी डिबेट अभी भी आपको जो मैंने इब्तदाइये में कहा है, सो डू यू थिंक ये कोई रैशनल किस्म का वो है अप्रोच है? क्योंकि कंट्रीज़ की तो अपनी आपको पता है कि पॉलिसीज़ होती हैं, दे फॉलो देयर पॉलिसीज़। बहुत शुक्रिया वहीद साहब, खासकर पॉडकास्ट में बुलाने का। देखें, ये पाकिस्तान अनफॉर्चुनेटली चोरों के हाथ चलता है, पर्सनालिटी पे नहीं चलता। 77 साल से है गरीब मुल्क है, ये हो नहीं सकता कि वो ममालिक जो हमारे बाद आज़ाद हुए वो हमसे ज़्यादा तरक्की कर गए और हम रह गए। हमने फ़ैसला कर लिया था कायद आज़म की शहादत से पहले कि हम ग़ुलाम ही रहेंगे, पहले यूके के और अब अमेरिका के। अमेरिका और यूके की इसमें कोई गलती नहीं। जब हमने फैसला कर लिया है कि जी हम उनके बगैर गुजारा नहीं होता, ठीक है, अब कभी नहीं सुनेंगे कि यूके का मेंबर ऑफ हाउस ऑफ कॉमन्स या कोई कांग्रेसमैन यूएस में या सेनेटर अमेरिका के सफारत खाने में आके बिक गया। इट डजंट वर्क दैट वे। वो जैसे भी हैं, अच्छे हैं बुरे, अपने वतन की उनको परवाह है। यहाँ उल्टा है, यहाँ जातियात पे है बात। ये आप खुद देख लें, मैं इसलिए ज़रा लंबा जवाब दे रही हूँ, इसका कॉन्टेक्स्ट आप देखें। पाकिस्तान क्या वाहिद मुल्क है दुनिया में जिसमें 6 इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर्स या नॉन इलेक्टेड प्रेसिडेंट्स की वफात हो गई वाइल इन द चेयर। कायद आज़म शहीद हुए, लियाकत अली खान शहीद हुए, फातिमा जिन्ना शहीद हुई, भुट्टो साहब शहीद हुए, जनरल ज़ियाउल हक वफात पा गए,
बेनज़ीर भुट्टो साहिबा शहीद हुई, अब खान साहब जेल में है. तो ये आपको जरा कोइंसिडेंस कुछ निकलता नहीं लगा हाथ से कि इट्स अ बिट टू मच? अच्छा, ये मुझे बताइए कि ट्रम्प पाकिस्तान में क्यों हाथ लड़ाएगा या उसको क्या फ़ायदा होगा? वैसल स्टेट तो हम हैं, ग़ुलामी में तो सजदा हमने किया हुआ है, राइट? जो बाइडन ने वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस रिजीम चेंज करवाया, किस लिए करवाया था? मेन इशू है, कोई भी आपको कुछ न कहे ना, उस पर आपने यकीन नहीं करना, सिवाय रेयर अर्थ मिनरल्स, रेयर अर्थ मेटल्स, कोयला, आपका सोना, आपकी मादनियात, आपके नेचुरल रिसोर्सेज जो अल्लाह ने आपको दिए हैं. दुनिया में वो रैपिडली डिटोरिएट हो रहे हैं. तांबा, जिनसे की पूरी आईटी की इंडस्ट्री चलती है. कॉपर के लिए उन्होंने ज़ैम्बिया में बहुत सारे ड्रामे किए थे, बट वो यूके और स्विट्ज़रलैंड ने किए थे. इशू ये है कि हर इलेक्शन में बाहर के ममालिक देखते हैं कि किस मुल्क में क्या क्या मादनियात हैं, क्या अखज़ कर सकते हैं, फ्री में क्या ले सकते हैं. अब खरीद भी तो सकते हैं ना, बट खरीदे क्यों जब यहाँ पे चोरों के साथ वो डील्स कर लेते हैं कि वतन को, पाकिस्तान को, एक्सचेकर को 1 रुपया नहीं मिलना, ना टैक्सेस में जाएगा, ना डेवलपमेंट में जाएगा, बस जेबों में जाएगा. कुछ लोगों के 5-10 लोगों से अमीर हो जाते हैं हर 2-3 साल, और वो पैसा बाहर जाता है, और कुछ ये ख़ानदान बराजमान है हम पे. ट्रम्प पाकिस्तान को इसी हालत में फ़ायदा दे सकता है अगर उनकी फॉरेन पॉलिसी बदले. वो सारी दुनिया के लिए बदलेगी, सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं. जो लोग कहते हैं कि पाकिस्तान टॉप 15 में भी प्रायोरिटी नहीं है अमेरिका के लिए, तो वो फिर ज़रा अखबारात पढ़ना शुरू कर दे. क्या ज़रूरत थी ये रिजीम चेंज ऑपरेशन की खान के ख़िलाफ़? वो तो 1.5-2 साल पहले से चेंज हुआ था, जब खान ने एब्सोल्युटली नॉट कहा था. उससे थोड़ा सा पहले ये उनकी पॉलिसी आ गई थी कि खान को हटाना है, बट फिर कोविड आ गया, बीच में बड़े सारे मसाइल आ गए. अलबत्ता जो PDM वाले हैं, उनके दिल में ज़रूर चोर है. मैं कल बहुत इन्जॉय किया, बहुत अरसे बाद. कितने अजीब हमारे दिन गुजरते हैं इन्जॉय करने का, तो क्या सुकून का भी टाइम नहीं होता. लेकिन हंस के बुरा हाल. मरियम नवाज अपनी वीडियोस डिलीट कर रही है, बिलावल अपनी ट्वीट्स डिलीट कर रहा है, एहसन इकबाल, जावेद लतीफ, जो उसके खिलाफ थे, यानी खासकर कैपिटल हिल के हवाले से. तो एक बात है उनकी स्पीचेस कि इमरान खान के वोटर्स और ट्रम्प के वोटर्स कजिन्स हैं. they are all the same. Can you imagine? अनपढ़ लोगों को कजिन का पता भी होता है मतलब क्या होता है, चाचे का बेटा, फूफो का बेटा. अच्छा, जिस तरह ट्रम्प ने अमेरिका में हुलिगनिज्म की और उनको सजा मिली, यहाँ पे भी सजा मिलेगी. वो तो मैं समझ आ गई थी कि इन लोगों ने 9 मई हमारे साथ करना है. सो शर्म आनी चाहिए. और बिलावल की तकरीर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में कर रहा था, सॉरी विद दैट एक्सेंट, ट्रम्प डजंट लाइक डेमोक्रेसी एंड यू डू. सीरियसली, you sit with Bajwa, you shake hands with Bajwa and you like democracy? So शुक्र है इनके ये जो भाषण होते थे ना, women's rights and human rights, सारे पानी में चले गए. समझ आ गई ये कौन है. वो गली नुकड़ का बदमाश नहीं होता जो अच्छी अंग्रेजी बस सीख लेता है तोते की तरह. So अमेरिका से अगर पाकिस्तान की तरफ कोई चेंज आएगा, वो देखेंगे कि जो हमने पाकिस्तान के साथ पिछले 2-2.5 साल में किया है, इसमें फ़ायदा किसका था, नुकसान किसका था. अच्छा, ये जो उनके कांग्रेस ने 60 कांग्रेसमैन दे wrote a letter to the president, जिसके ऊपर अभी तक तो उन्होंने कोई वो नहीं किया. अब नई एक ये है कि उनके पास ये एक लेवरेज हो सकता है कि since the Congress has already recommended, so let us talk to the Pakistani government. ये इस तरह अगर नहीं तो देखें, अमेरिका के अंदर जो उनकी पॉलिसी, ये जितने भी उनके हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के लोग हैं या कांग्रेस के लोग हैं, वो पूरी लॉबिंग करनी पड़ती है. और लोगों को शायद पता भी होगा या नहीं भी पता होगा कि यू हैव टू स्पेंड लॉट ऑफ डॉलर्स hiring their services, otherwise they are not going to offer any service. तो इसमें कुछ आप लोगों की पार्टी के जो लोग ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं, हमारे भाई हैं वहाँ पे, बहनें हैं, उन्होंने कोई रोल प्ले किया था इसके अंदर कि वो जो मेंबर्स हैं उनको मोटिवेट किया हो कि जी इस तरह से हमारे साथ सारा कुछ हो रहा है, सो यू हैव टू रेज दिस इशू. देखिए, जो पाकिस्तानी अमेरिकन हैं, पाकिस्तानी पासपोर्ट होल्डर भी हैं, अमेरिकन पासपोर्ट होल्डर हैं, नेचुरली वो डायस्पोरा है, हमारे एक्सपैट्स हैं. कुछ उसमें से बहुत मालदार इन्फ्लुएंशियल लोग हैं. नेचुरली उन्होंने ट्रम्प को रीच आउट किया होगा, बाइडन को रीच आउट किया होगा. सारी दुनिया के अब कर क्या रहे हैं हमारे मुल्क में? वतन तो है, रेमिटेंसेस तो हम भेजते हैं, खानदान तो उधर ही है, रिश्तेदार तो उधर ही हैं, हम तो अमेरिकन सिटीजन हैं. दूसरी बात, PTI USA को मुझे याद है कुछ अर्सा पहले कुछ लोगों ने रिक्वेस्ट भी की थी कि आप ट्रम्प कैंपेन को एंडोर्स करें, बट उन्होंने नहीं किया क्योंकि वो न्यूट्रल रहना चाह रहे थे, असली वाली न्यूट्रल. तीसरी बात, ट्रम्प ने खुद रीच आउट किया था, मुझे पता है कुछ लोगों को, कि अगर मुझे किनको रीच आउट किया था? कुछ लोगों को, आई कांट टेक नेम्स, नेचुरली मालदार अमरीकी. अच्छा, but they are associated with PTI? No, they're not associated with PTI. अच्छा, कि PTI USA एंडोर्समेंट क्यों विदहोल्ड की हुई है? खान जेल में है. चौथा इसमें इंटरेस्टिंग ये हुआ कि जो आप कह रहे हैं कांग्रेसमैन ग्रेग कजार,
یا کیزار جو بھی ان کا نام ہے, انہوں نے اور 68 اور جو کانگریس وومن نے خط لکھا. اٹ واز ویری انٹرسٹنگ بیکاز ہماری جو سب سے بڑی سب سے تگڑی لابی ہے ان یو ایس اے, اٹ از پاک پیک. پاکستانی پاکستان امریکن ان کا جو لابیز ہوتی ہے, ہم نے پوری لابی بنائی ہوئی ہے امریکہ میں. کب سے؟ پاکستانی آف آل پولیٹیکل پارٹیز, انہوں نے یہ خط ان سے لکھوایا. ہمارے بھی کچھ لوگ آگے تھے اس میں, ایک عاطف صاحب ہیں, ایک برکی صاحب ہے, وہ تھا امریکہ میں اس ٹائم پہ, شہریار افریدی تھا, قاسم سوری ہے. نیچرلی سب نے محنت کی, لیکن مین کریڈٹ پاک پیک کو جاتا ہے. انہوں نے آج سے تقریباً 3 ہفتے پہلے اناؤنس کر دیا تھا ٹویٹر پہ کہ وی آر انڈورسنگ ٹرمپ کیمپین ایز ویل ایز ان کے ساتھ بھی ہم کام کر رہے ہیں. ان کا مطلب دیکھیں پاکستان سے, ان کا ڈیموکریٹ سے, ریپبلکن سے, ٹرمپ سے نہیں ہے. ان کا ایشو یہ ہے کہ جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے وہ اپنی فارن پالیسی ٹھیک کرے پاکستان کی طرف. مجھے اب اس میں 2 اس کے پہلو, ایک تو یہ ہے کہ کہ کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جو عمران خان کے صاحبزادوں کے جو ماموں ہیں یو کے اندر, وہ چونکہ ظاہر ہے کہ اسرائیلی ان کی فیملی تھی, تو ان کا بھی ایک انفلوئنس وہاں پہ ہے, وہ بھی شاید اس حوالے سے کوئی اپنا رول جو ہے ادا کرتے ہیں. دین دے سے کہ جی یہ چونکہ ایک یہودی لابی ہے, وہ آپ کو تو پتہ ہی ہے عمران خان کے خلاف یہ سارا کچھ جو کچھ اس پچھلے جب سے وین ہی گاٹ میرڈ ٹو دیٹ لیڈی, تو اس کے بعد یہ سارا کچھ چلتا رہا. لوگوں کی پالیٹکس بھی کافی زیادہ اس پہ رہی, بٹ اسٹل دے بلیو کہ جی اس کے اندر وہ یہودی لابی جو ہے وہ زیادہ ایکٹیو ہے عمران خان کو لانے میں. دے وانٹ ٹو گیٹ سم تھنگ آؤٹ آف ہم ہیئر ان پاکستان ایز اے پرائم منسٹر یا جو بھی ہے. دیکھیں آپ کو تو قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ یہود و نصارہ اہل کتاب ہیں, ٹھیک, تو ان کو کچھ بھی کہنا آئی ڈونٹ تھنک وہ صحیح ہوگا. ہاں, اسرائیلی لابی ایپیک دیٹ از اے ڈفرنٹ اسٹوری. زائنسٹ وہ تو قاتل ہیں, وہ تو مردود ہیں, انہوں نے جو فلسطین میں کر رہے ہیں. میں ایک رینڈم پرسن ہوں پاکستانی, اور مجھے دنیا بھر کی یہود خط لکھتے ہیں ٹویٹر پہ کہ میڈم پلیز آپ لوگ یہود کو گالی مت دیں, ہم زائنسٹ نہیں ہیں. میں کہا جی میرے آپ سے کیا لینا دینا, میرا قرآن آپ کو گالی نہیں دیتا, میں آپ کو کیوں گالی دوں گی. لیکن یہ جو عمران خان کے پیچھے کیچڑ پھینکی تھی, سب سے پہلے تو فضل الرحمان نے پھینکی تھی, مولانا فضل الرحمان نے. اپالوجی بھی انہوں نے مانگ لی نہیں, انہوں نے اس کی باقاعدہ اپالوجی مانگی ہے کہ میں غلط تھا. اچھا, دوسرا I hope that this statement sustained for a long time. I hope so too. اچھا, دوسری بات, جمائمہ گولڈ سمتھ کے 4 مائیں ہیں, 4 والدہ, ان کے والد کی 4 بیویاں ہیں, اور ان کی والدہ کی بھی کافی ساری شادیاں ہو چکی ہیں, تو وہ تقریباً 12-13 بھائی بہن ہیں. ان کے کسی ایک سوتیلے بھائی کے روتھشائلڈز ان کے ان لاز ہیں, کسی ایک بھائی کے, ان کے سگے بھائی کے نہیں ہیں. تو اس لیے یہ ذرا اسٹریچ ہو جاتا ہے کہ جی جمائمہ خان کا سگا بھائی اور وہ خان کے بچوں کا ماموں ہے, دیر فور وہ اسرائیل کے لیے کروا رہا ہے. اس کا سب سے بڑا ثبوت آپ کو کیا دے دوں, اس وقت جو یو کے کی گورنمنٹ ہے وہ اسرائیل کے سر پہ بیٹھی اور عمران خان کے خلاف ہے. یہ آپ کو پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے کہ ان کا کیا رول تھا ووٹ آف نو کانفیڈنس میں. اس سے سب سے بڑا ثبوت, کاملا ہیرس کے لیے کل جو لوگوں نے ووٹ دیا ہے 75% جوز اینڈ ٹوٹل اے پیک نے کاملا ہیرس کو ووٹ دیا, ٹرمپ کو نہیں دیا. ٹرمپ نے خود کہا ہے کہ مجھے ڈیئر بورن میشیگن جو ان کا سوئنگ اسٹیٹ تھا, وہاں پہ عرب امریکنز اور مسلم امریکنز کہتے انہوں نے مجھے جو ووٹ دیا ہے میں اس کا شکر گزار رہوں گا, بلکہ وہ تو تپ رہا ہے کہ جوئش لابی نے مجھے ووٹ نہیں دیا. تو اس کو عمران خان سے کیسے کنیکٹ کرتے ہیں, اٹ میکس نو سینس ٹو می. میں نے پورا بیک گراؤنڈ آپ اس لیے سمجھایا کہ ہمارے والے جہاں بیٹھے ہیں نا, وہ معذرت جھوٹ بھی بولتے ہیں نا, وہ ایسا تھرڈ ریٹ جھوٹ بولتے ہیں کہ آپ کا دل ہی نہیں کرتا ماننے کو. ایک جو ہے وہ آئیڈیالوجی اور پالیسی کے اوپر آپ لوگوں کے یعنی پی ٹی آئی کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ایک طرف while writing a letter from IMF to all these resolutions کہ عمران خان صاحب انہوں نے ایک نیریٹو بلڈ کیا, ایبسلیوٹلی ناٹ was a phrase, and then because of that ابھی بھی آپ نے کہا کہ وہ he was being punished for that and he doesn't like کہ جی ان کی امریکنز جو ہیں وہ پاکستان کے اندر کسی قسم کی بھی انٹرفیئرنس کریں. ایک طرف آپ لوگوں کا یہ ایک سٹینس ہے, دوسری طرف آپ کہتے ہیں جی کہ سنس ہیومن رائٹس کی وائلیشنز ہو رہی ہیں, رول آف لا نہیں ہے, لوگوں کو جس طرح سے یہاں پہ پکڑا جاتا ہے, گھروں پہ چھاپے مارے جاتے ہیں, واٹ ایور ہیز بین ہیپننگ. تو یہ دونوں چیزیں کنٹروڈکٹ نہیں کرتی ہیں پھر؟ نہیں, یہ 2 ڈفرینٹ اسٹوریز ہیں اور یہ بہت کلیئر ہے. میں آپ کو پہلے آ جاتی ہوں اس پہ, یہ ہیومن رائٹس والی بات پہ. آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے کتنے سالوں سے, اسپیسیفکلی 2022 سے, اگست سے دنیا افغانستان کے پیچھے پڑ گئی ہے. بائیڈن نے افغانستان کے $9 ارب پکڑے ہوئے ہیں, ابھی بھی ان کے اپنے پیسے ہیں بینک میں, نہیں دے رہا افغان گورنمنٹ کو.
اور کہہ رہا ہے کہ جب تک لڑکیاں اسکول نہیں جائیں گی تو میں پیسے نہیں ریلیز کروں گا افغانستان کے. $9 بہت بڑی چیز ہوتی ہے. آف کورس. اسی طرح جو مہسا امینی ایک بچی ایران میں ایک پولیس اسٹیشن میں لے گئی, اس کو تشدد کر کے مار دیا گیا, تو ساری دنیا میں ایران انکلوڈیڈ ایک تہلکہ مچ گیا تھا کہ مہسا امینی ایک لڑکی نے کہا کہ میں نے حجاب نہیں پہننا اور اس لیے اس کو مار دیا گیا. اب سچ کیا ہے اللہ کو پتہ. کل ایک ایرانین بچی کی یونیورسٹی میں تھوڑی سی مینٹلی وہ ڈسٹرب تھی, تو وہ کچھ برہنہ ہو کے بیٹھ کے یونیورسٹی میں تاکہ لوگ اس کی تصاویر لیں. اس بیچاری کو نہ کسی نے مارا نہ کسی نے اٹھایا, کیونکہ سمجھ آ گئی تھی کہ وہ مینٹلی ڈسٹرب ہے. اب اس بات پہ تو UN بھی بولتا ہے, ساری دنیا امریکہ یورپ مر جاتا ہے کہ جی افغان بچیاں رل گئیں, ایرانی بچیاں رل گئی. تو جو پاکستانی بچیاں رل رہی تھیں, آر وی چلڈرن آف اے لیسر گاڈ؟ یہی سینیٹر شہید رحمان نے بھی کیا تھا جب عورت مارچ دن ہو رہا تھا اسلام آباد اور لاہور میں. تو ہماری بچیاں لاہور میں نکلی ہوئی تھی خان صاحب کے گھر میں زمان پارک میں, ان پہ لاٹھی چارج, ان کے ہونٹ پھاڑ دیے, ان کے سر پھاڑ دیے. اور یہاں پہ اسلام آباد میں بھی لاٹھی چارج ہوا, کیونکہ یہاں والے ذرا میٹرک فیل ہے, ان کو ریئلائز نہیں ہو رہا تھا کہ عورت مارچ میں اور PTI میں تھوڑا سا فرق ہے. بس عورتیں نظر آئی, مارنا شروع کر دو. تو سینیٹر شہید رحمان کی ٹویٹ ہے میرے پاس, اس کی اسکرین شاٹ پڑی ہوئی. وہ کہتی ہیں کہ نہیں, لاہور والیوں کو مارے, یہاں والیوں کو مت ماری, وہ گنڈیاں ہیں. Can you imagine? In her pristine English she said that. I lost all respect for her that day. کہ یہ بال بنانا, یہ میک اپ کرنا, یہ انگریزی بولنا, یہ اس لیے تھا کہ وطن کی عورتوں کو مارو, جو عورت آپ کو نہیں پسند اس کو مارو, جو پسند ہے اس کو مت مارو. آپ میں پھر ایک مولوی میں اس میں کیا فرق رہ گیا, وہ جو جس نے ریپ کی تھریٹ کی تھی اس بچی کو, پھر وہ مطلب سیریسلی یو تھنک وی آر اسٹوپڈ؟ صرف آپ لوگ پارلیمان میں پہنچ گئے, باقی سارے بے وقوف ہیں. عوام الحمدللہ جی اتنی اس وقت روشناس ہو گئی, دنیا کو سمجھ گئی, یہ ایک ٹیلی فون کی وجہ سے. لوگ کے پاس چھوٹے نوکیا والے سادے ٹیلی فون ہوتے ہیں, اس سے آڈیو سنتے رہتے ہیں. تو یہ تو پہلی بات ٹھیک, ہپوکریسی والی کہ مجھے دنیا سے کچھ نہیں چاہیے, لیکن جو بھاشن ہمیں دیتے ہیں یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس پہ, CEDAW پہ, ویمنز رائٹس پہ, جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں, you can have a support from lot of European countries, there are so many other countries. We don't want support. میں ویسے کہہ رہا ہوں, لیکن امریکنس کی جب بات آتی ہے تو چونکہ آپ لوگوں نے ایک اسٹینڈ ایسا لیا جو بھی مطلب سخت تھا, ٹھیک تھا, جو بھی تھا, لیکن ایک پوزیشن تھی نا, you took a position, your party, میں کہتا ہوں آپ کی پارٹی, by you I mean your party took a stand, عمران خان صاحب نے. تو اب لوگ یہ کہتے ہیں جی کہ پھر انہی امریکنس کے پاس آپ کہتے ہیں جی ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے, ہمیں بچانے کے لیے, ہمارے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے, and you don't trust on your own institutions, you don't trust on your own judiciary, prosecution system, all that. On the contrary. So let me complete the previous example. The previous example was an example of global hypocrisy. Palestinian women are not women, but Ukrainian women are women. Afghan women are women, Iranian women are women, but Pakistani women are not women. When it comes to human rights. یہاں تک ہماری گفتگو ہے کہ آپ نے ہمیں اگر بھاشن دینا ہے انسانی حقوق پہ, put your money where your mouth is. You cannot discriminate. اب بات ہے absolutely not پہ. خان صاحب نے ابھی اوتھ پہ نہیں لیا تھا مجھے یاد ہے, اور خان صاحب نے ایک ٹیلی وائزڈ ایڈریس میں کہا فرام بنی گالا کہ میں تو پاکستان کے لیے کامیابی اور خوشی چاہتا ہوں, اس حد تک کہ میں افغانستان اور انڈیا کو بھی دوستی کا ہاتھ بڑھا سکتا ہوں, لیکن عزت اور ایکوالٹی کی بیسس پہ وطن کے لیے. یہ خان صاحب نے لیکن وطن کے لیے پھر IMF کو خط تو نہیں لکھا جاتا نا. میں ویسے کہہ رہا ہوں کہ آپ میری پوری بات سن لیں, پھر آپ نیکسٹ کوسچن کر لیں. تو خان صاحب نے ساتھ میں یہ ضرور ایک کنڈیشن رکھی کہ وی کی ناٹ بی یور ہائرڈ گنز اینی مور. ہمارے کندھے پہ بندوق رکھ کے آپ نے فائرنگ نہیں کرنی. آپ نے افغانستان جنگ کرنی ہے تو پاکستان برباد ہوتا ہے, آپ نے ایران سے جنگ کرنی تو پاکستان برباد ہوتا ہے, آپ نے چین سے جنگ کرنی تو ہاں پاکستان برباد ہوتا ہے. یہ ہماری شرائط تھی. ایبسولوٹلی ناٹ کا مطلب یہی تھا کہ ہم نے آپ کو جہاز کے لیے یا جنگی اڈے نہیں دینے, کوآپریشن ہر قسم کرنے کو تیار ہے. ہم تو دشمن سے کرنے کو تیار ہیں, انڈیا سے کرنے کو تیار ہیں, ہاں, اور لینڈ اسپیس کیوں دیں, ہم کیوں دیں. مجھے پتا ہے ہمیں کیا فائدہ ملا اس سے. ٹریلینز آف ڈالرز on and under the table have gone to Ukraine and to Israel. پاکستان کو کیا ملا پچھلے 77 سال میں؟ مجھے کوئی ایک انویسٹمنٹ دکھا دے. چائنا نے $62 ارب کی انڈیویجول سے تو فائدے لیے, انڈیویجول سے تو کھا گئے ملک. رائٹ ناؤ ٹو کم بیک ٹو واٹ یو ور سیئنگ جی کہ انٹرفیرنس. دیکھیں یہ چورن پچھلے 2-3 دن سے یہ احسن اقبال وغیرہ بیچ رہے ہیں. پڑھا لکھا آدمی تھا, بٹ I've lost all respect because ساری ٹویٹس ڈیلیٹ کرتے جا رہے ہیں. عمران خان's workers and Trump's workers are cousins. If you believe in that, why do you delete it? If you're such a strong politician, such a principled man, same for Maryam. خیر مریم تو ہے ہی ماشاء اللہ, جس طرح وہ ہیں اس طرح بلاول. What I'm saying is ان کی بزدلی اور منافقت دونوں آن دا ٹیبل ہیں, تو اور تو کچھ مل نہیں رہا. وہ جی PTI کہہ رہی ٹرمپ آ رہے, PTI تو ایک دفعہ بھی نہیں بولا. خان کی بہن نے بولا کہ کیا اب ہے ہمارا ٹرمپ,
کیوں وہ پاکستان کے لیے کچھ کرے گا؟ وہ تو پاکستانیوں کی طرح نہیں کہ بکے گا، وہ تو اپنے ملک کے لیے کرے گا. اگر پاکستان کو برباد کرنا امریکہ کی فورن پالیسی ہے اور اس میں امریکہ کا فائدہ ہے، وہ کریں گے. اگر پاکستان کو ٹھیک کرنا امریکہ کا فائدہ ہے، وہ کریں گے. یہاں تو یہ نا کہ اپنے ملک کو برباد کرتے ہیں تاکہ 5-6 خاندان کھا جائیں، باقی سب مر جائیں.